बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं एक बार फिर मौजूद हूँ एम ए शहजाद ख़ान साहब के पास। एम ए शहजाद ख़ान साहब का एक लंबा तारुफ़ है, इल्म जाफ़र हैं, आप पामिस्ट हैं, 7 घंटों के हिसाब से इल्म भी जानते हैं, बड़ा कुछ जानते हैं। लेकिन मैं आज कुछ ना कुछ जानना चाह रहा हूँ। 2-3 चीज़ें मेरे माइंड में चल रही थी। ख़ान साहब ने बात की थी सबसे पहले कि इमरान ख़ान 1/10 के ज़ायचे के मालिक हैं। मैं ये समझ रहा था पता नहीं 1/10 का ज़ायचा क्या है। मैं समझने की कोशिश करूँगा, लास्ट टाइम भी पूछा था, मैं फिर पूछने की कोशिश करूँगा। फिर ख़ान साहब ने ये भी बात की थी कि ख़ान साहब लंबी नाक के मालिक हैं। लंबी नाक का मालिक क्या करता है? अगर मुझ में से, आप में से किसी की भी लंबी नाक है, उसका क्या मतलब है? हाथों के निशान की बात की थी कि नाखूनों में चाँद का निशान आ जाए तो उस बंदे को जल्द उसकी किस्मत खुलने वाली है। ये सारी बातें करूँगा मैं ख़ान साहब की इजाज़त से, और पूछूँगा कि ये है क्या। अस्सलाम वालेकुम सर। जी बिस्मिल्लाह वालेकुम अस्सलाम। सर मेरी आज वीडियो थोड़ी हटके है। आपने सबसे पहले तो कहा था ख़ान साहब लंबी नाक के मालिक हैं। ये लंबी नाक का क्या आँख, कान, तिल, इस पे बाद में करूँगा। सबसे पहले लंबी नाक का क्या है? अच्छा सवाल है, और मैं जो हूँ मैं समझता हूँ कि दुनिया में घुमा और हर तरह के चेहरे देखे। अब ये हमारा जो सब कॉन्टिनेंट है, इसको तो मैंने देख लिया, पढ़ लिया। इसके बाद फिर मैंने अटलांटिक ओशन को पढ़ा, अफ्रीका को पढ़ा सारा, फिर फॉर ईस्ट हो या मिडिल ईस्ट हो, हर एक के चेहरों को भी मैं पढ़ता था, उनकी बॉडी लैंग्वेज को भी, और मैं लिखता रहता था। फिर ज़ाहिर है मैं इस फील्ड में बहुत पुराना हो चुका हूँ। मैंने फिर एक स्टडी और की कि जो इंदिरा गांधी जो थी, उनकी नाक लंबी थी, वज़ीर आज़म थी। उसके बाद राजीव गांधी आल्सो इज़ ए प्राइम मिनिस्टर, लंबी नाक। उसके बाद हमारे मुल्क में आ जाएं तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो प्राइम मिनिस्टर, लंबी नाक। फिर उनकी बेटी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद, आल्सो प्राइम मिनिस्टर, लंबी नाक। और इधर मैं फिर और किया, मैंने और देखता रहा तो मुझे नज़र आ गई एक नाक और, वो इमरान खान साहब, प्राइम मिनिस्टर भी रहे, लंबी नाक। उन चारों को जब मैंने देखा, इमरान खान साहब के अलावा जो मैंने नाम पहले बोल दिए हैं, तो उनकी अगर हम देखें कि अमवात कैसे हुई हैं, इसी तरह मैं इधर भी गौर करता हूँ कि खान साहब भी शहीद होंगे, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, जब भी अल्लाह पाक ने जो टाइम लिखा है, वो शहादत की बात कर रहा हूँ। तो अब लोग, जो आवाम जनता है, वो कहेगी हमारी लंबी नाक, हम भी शहीद होंगे। इसके अंदर भी एक और नॉलेज है। ये तो एक प्राइम मिनिस्टरशिप थी, या कोई प्रेसिडेंट्स होते, या कोई मिनिस्टर्स होते, ये सियासत है, इसमें लेग पोलिंग्स और क्या मामला थे। उधर अगर मैं गौर करता हूँ आवाम को, जनता को, तो उनका हर एक का अपना माइंड, अपना डिज़ायर, अपना विश है, उसके मुताबिक वो आगे जाएंगे। मिसाल के तौर पे एक बिज़नेस कम्युनिटी का कोई शख्स है, वो बहुत बड़ा टाइकॉन है, वो लंबी नाक वाला है, ठीक है, और उसका मुतक्का लग जाता है किसी दूसरे टाइकॉन से जो वो भी असाबी मजबूत हो, तो ज़ाहिर है फिर वो लंबी नाक वाला शहीद ही होगा। जी, लंबी नाक वाला आप कह रहे हैं शहीद भी होगा। शहादत तो वैसे इस्लाम ने एक, मौत तो हर किसी की बरहक है, हर किसी की मौत आनी है। तो अगर शहादत की शेप में आए तो फिर तो अल्लाह ताला एक अगले दर्जात भी। मैं तो अपने लिए भी हमेशा नमाज में दुआ करता हूँ, या अल्लाह पाक मुझे शहादत नसीब फरमाए। जी, बिल्कुल सही बात है। मौत कि शहीद हमेशा जिंदा हो। जी, कोई शक नहीं। एक दिन इस दुनिया से सब ने जाना है नाजरीन। शहादत की जो मौत है, ये अल्लाह ताला किस्मत वालों को नसीब करता है। सर मैं अब आपसे एक बात करूँगा कि आपने कहा था ख़ान साहब का ज़ायचा 1/10। मैंने उस वक्त भी पूछा था, आपने कहा था मैं नहीं बताऊँगा। बिलावल भुट्टो 1/4, मरियम 1/4, नवाज शरीफ 1/4, नहीं 1/2 था बिलावल शायद। तो ये सर थोड़ा सा गाइड कर दें। मैं सपोज़, या देखने वाले कोई भी जानना चाहें मेरा ज़ायचा क्या है, अगर 1/10 है तो उसका क्या मुराद है, 1/2 से क्या मुराद है, 4 से क्या मुराद है?
دیکھیں یہ ایک نالج ہے، میں چابی پھر بھی نہیں دوں گا آپ کو. 1/10 کا کھانا نریندرا مودی، 1/10 کا کھانا نیلسن منڈیلا، 1/10 میں بڑی بڑی سیلیبریٹیز ہیں، بے شمار ہیں، اور میں بھی 1/10 کے کھانے کا ہی مالک ہوں. تو بات یہ میں کروں گا کہ 1/10 جو ہے نا، ایک پاورفل اسٹرانگ شخص ہوتا ہے، وہ جھکتا نہیں ہے. ٹھیک ہے، مر جائے گا، مار دو. اچھا، یہ کیسے پتہ چلے گا 1/10 ہے، 1/6 ہے، 1/5 ہے، 4 ہے عام بندے کو؟ اگر نہیں بتاؤں گا. اب مریم نواز 1/4 ہے، نواز شریف 1/4 ہے. ٹھیک ہے، اب 1/4 ہیوی ہے، سے ہیوی ہے 1/6، 1/6 سے ہیوی 1/8، 1/6 سے ہیوی 1/10. اب ان ساروں سے ہیوی ہے ہاؤس والا، SS، AA، BB. اب اسی کے اندر اگر ہم دیکھیں، عمران خان 1/10 کا مالک بھی ہے اور ہاؤس کا مالک بھی ہے. AEIOU میں اس کا نام نکلتا ہے عمران احمد، یہ ہیوی ہے. اب اس میں کلوک وائز بھی ہیں اور اینٹی کلوکس بھی ہیں. اب ریورس بھی آتا ہے ایک، یعنی کہ 12 سے 1 پہ آ جائے، وہ تو کلوک وائز ہے. جو 1 سے 12 پہ جائے گا وہ اینٹی کلوک ہے. تو اینٹی کلوک ہمیشہ مار کھاتا ہے کلوک وائز سے. اینٹی کلوک کی ہمیشہ مدت کم ہوتی ہے، چاہے وہ ایک دم چھا جائے. ایک آدمی بڑا پازیٹیو نیچر کا مالک ہے، اس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، کبھی 2 نمبری نہیں کی، کبھی شارٹ کٹ نہیں کیا. ٹوٹل از اے لائل پرسن. تو وہ شخص چل رہا ہے. اور ایک اینٹی کلوک بندہ آ گیا، کننگ پرسن، فراڈولنٹ، فریولس پرسن. وہ ایک دم آ جائے گا، آگے نکل جائے گا، لیکن آگے جا کے آگے بھی ایک نیکڈ آئیز والے لوگ ہوتے ہیں، جینیس لوگ ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں اس کو نیچے کر دیتے ہیں. جو سلو والے جا رہے تھے وہ آگے آ جاتے ہیں اوپر. تو ہمیشہ جیتتا کلوک وائز ہے، نوٹ اینٹی کلوک. سر آپ نے کہا تھا ہاتھوں کی جو تل کا نشان یا چاند کا نشان آپ نے بولا تھا، جس کو ہم عام جو لوگ سمجھتے ہیں کیلشیم کی کمی ہوگی بچوں کو، ناخن میں اگر سفید آ جائے تو اس سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں یہ ناخون ہیں، ہر فنگر اپنا ایک نیم رکھتی ہے. فرسٹ فنگر جو ہے، انڈیکس فنگر جو ہے، یہ جوپیٹر کی فنگر ہے، یہ سیٹرن کی ہے، یہ سن کی ہے، یہ مرکری کی ہے. ہر فنگر اپنا نیم رکھتی ہے. اب ان فنگر پہ جو اوپر سٹین آ جائیں وائٹ وائٹ سے، وہ تو واقعی کیلشیم کی کمی ہے. میڈیکل بتائے گا کس کی کمی ہے، میں ڈاکٹر تو نہیں ہوں. اب اس کے نیچے، نیل کے نیچے جڑ میں، پرائمری روٹس جہاں جڑ ہے، وہاں پہ اگر مون آتا ہے، مون وہی مون جس چاند کی میں بات کرتا ہوں جو آسمان پہ ہم دیکھتے ہیں. جب ہم نے روزے رکھنے تو ہم نے چاند دیکھنا، ایک لائٹ سی ہلکی سی کنی نظر آتی ہے، ہم کہتے ہیں چاند دیکھ گیا، ہم روزے رکھتے ہیں. عید کے لیے ہم لائٹ سی کنی، جی عید ہو گئی. اسی طرح یہ لائٹ سی لائن آ رہی ہے تو وہ بڑھتی جائے گی اور بڑھے گی، وہ بڑھے گی. جب وہ بڑھے گی تو فرسٹ انڈیکس کی فنگر پہ جب آ جائے گی، اس کو پروفیشنلی حوالے سے، اگر وہ کسی عہدے کا مالک ہے، کسی جاب میں جا رہا ہے یا لینا چاہ رہا ہے یا کچھ بھی، تو اس کو ملے گی. اور جب وہ بڑھتی جائے گی، اچیومنٹس ملتی جائیں گی. اب وہ بڑھ گئی. اب میں نے کہا تھا چاند بڑھتا بھی ہے اور چاند گھٹتا بھی ہے. تو یہ جب گھٹنا شروع کر جائے، اس شخص کو چاہیے کہ پازیٹیو کردار ادا کرے، کوئی شارٹ کٹ نہ لے، کوئی باس سے نہ لڑ پڑے، یا اپنی ہی جاب میں کوئی شارٹ کٹ نہ لے، تو پھر وہ اڑ جائے گا.